अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सियासी मंजरनामे में इस वक्त हलचल मच गई जब बिलावल भुट्टो ने शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ के सामने सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया। बिलावल भुट्टो का कहना था कि साइफर का मामला सच था और इमरान खान को भी गुनाह जेल में कैद किया गया है। यह बयान सामने आती ही सियासी हलकों में नई बहस छिड़ गई। आखिर बिलावल भुट्टो ने यह बात क्यों कही, मुकम्मल तफसील इस वीडियो में। मैं इस मुल्क का वज़ीर ख़ारजा रहा हूँ, मैं जानता हूँ कि साइफर क्या होता है। आप हमारे अयूब साहब इस हद तक तो बिल्कुल सही कह रहे हैं कि एक कॉपी वज़ीर ये फ़ॉरेन ऑफिस में होता है और फिर मुख्तलिफ ऑफिशल्स को, प्रेसिडेंट को, प्राइम मिनिस्टर को एक्सेट्रा कॉपी भेजा जाता है। इस स्पेसिफिक साइफर के जो हमारा मोफा का कॉपी है और एवरी सिंगल अदर कॉपी इज अकाउंटेड फॉर। एक कॉपी का के लिए हम अकाउंट फॉर नहीं कर सके और वो जो कॉपी वज़ीर आज़म हाउस में था। अब कल कायदे-ए-हिज़्ब इख्तिलाफ कह रहा था कि ये तो ब्यूरोक्रेट होता है, ये तो MS होता है, ये तो पर्सनल सेक्रेटरी होता है, इनका जिम्मेदारी। ये तो आप सही कह रहे होते अगर खान साहब खुद टीवी पे आके ये नहीं कहता कि जी मुझसे गुम हो गया। खान साहब ने खुद एक तो एडमिट किया कि he lost a national security document of the government of Pakistan, a confidential document of the government of Pakistan, जिसका कोडिंग के थ्रू हमें दिया जाता है। ये साइफर, क्यों साइफर कहा जाता है इसको? Because it's encrypted। और अगर एक कॉपी को पाकिस्तान का दुश्मन को मिल जाता है, फिर वो हमारा कोड क्रैक कर सकते हैं और जो पाकिस्तान के तमाम साइफर्स है, तमाम डॉक्यूमेंट्स है, they'll have the code to be able to break into those। और खान साहब को ये पता था। As Prime Minister of Pakistan, you know this। ये जलसा में ऐसे ऐसे लहराने की बात नहीं है। वो टेप्स जो लीक हुए, जिस पे हम सबको नजर आ रहा है कि आपने सियासत करना था, उस पे भी बात नहीं है। क्या हुआ डोनाल्ड ट्रंप को जनाब स्पीकर जब उसने अपने घर कोई सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स लिए? अमेरिका के जो इंटेलिजेंस इदारे हैं, इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के घर पे छापा मार के वो डॉक्यूमेंट्स वापस लिए और केस बनाए उसके। हमने ये नहीं किया, ना ही हमने तजवीज़ दी कि आप ये करो। कानून और आईन के मुताबिक ये भी हो सकता था। मसला कहां शुरू हो जाता है मेरे नज़दीक? मसला तब कि जब खान साहब को गिरफ्तार किया जाता है, सही या गलत वो तो आप अदालत में और दुनिया के सामने लड़े आपका केस। जब वो गिरफ्तार किया जाता है, आप अपनी बारी पे बात करें कायदे-ए-हिज़्ब के खिलाफ, मैं बात कर रहा हूं। हम सब ने आपका 8 घंटे की तकरीरें सुनी। जवाब दे देंगे। असद कैसर जी, सर आपने कल मेरा नाम लिया, मेरा पार्टी का नाम लिया, आप आराम से सुने। इस बात की जवाब हमें दे, इसलिए हम बड़े फिक्रमंद हैं कि ऐसे तो नहीं हो सकता कि कप्तान ऐसे हरकत करे। आपके पास इसका जवाब होगा इंशाल्लाह। तो अगला दिन गिरफ्तारी के बाद that alleged cipher is printed in an international publication। तो मतलब if you think the people of Pakistan are a fool, then you are wrong। हम सब जानते हैं कि जानबूझ के किसी ने उस साइफर की alleged कॉपी को इंटरनेशनल पब्लिकेशन में प्रिंट किया अपनी सियासत के लिए, ताकि अपने ऊपर जो करप्शन के केसेस बने उनको इस तरीके से मुतनाज़ा बनाया जाए। इस कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट को जब आप लीक करते हो, इंटरनेशनल पब्लिकेशंस में पब्लिसाइज करते हो, तो यू कॉम्प्रोमाइज द नेशनल सिक्योरिटी ऑफ पाकिस्तान। ऑफिशियल्स को, प्रेसिडेंट को, प्राइम मिनिस्टर को एक्सेट्रा कॉपी भेजा जाता है। इस स्पेसिफिक साइफर के जो हमारा मोफा का कॉपी है और एवरी सिंगल अदर कॉपी इज अकाउंटेड फॉर। एक कॉपी के लिए हम अकाउंट फॉर नहीं कर सके और वो जो कॉपी वज़ीर आज़म हाउस में था।
اب کل قائد حزب اختلاف کہہ رہا تھا کہ یہ تو بیوروکریٹ ہوتا ہے, یہ تو ایم ایس ہوتا ہے, یہ تو پرسنل سیکرٹری ہوتا ہے, ان کا ذمہ داری. یہ تو آپ صحیح کہہ رہے ہوتے اگر خان صاحب خود ٹی وی پہ آ کے یہ نہیں کہتا کہ جی مجھ سے گم ہو گیا. خان صاحب نے خود ایک تو ایڈمٹ کیا کہ he lost a national security document of the government of Pakistan, a confidential document of the government of Pakistan, جس کا کوڈنگ کے تھرو ہمیں دیا جاتا ہے. یہ سائفر, کیوں سائفر کہا جاتا ہے اس کو؟ بیکاز اٹس انکرپٹڈ. اور اگر ایک کاپی کو پاکستان کا دشمن کو مل جاتا ہے پھر وہ ہمارا کوڈ کریک کر سکتے ہیں, اور جو پاکستان کے تمام سائفرز ہے, تمام ڈاکیومنٹس ہے, they'll have the code to be able to break into those. اور خان صاحب کو یہ پتا تھا. As Prime Minister of Pakistan, you know this. یہ جلسہ میں ایسے ایسے لہرانے کی بات نہیں ہے. وہ ٹیپس جو لیک ہوئے جس پہ ہم سب کو نظر آ رہا ہے کہ آپ نے سیاست کرنا تھا, اس پہ بھی بات نہیں ہے. کیا ہوا ڈونلڈ ٹرمپ کو جناب اسپیکر جب اس نے اپنے گھر کوئی سیکرٹ ڈاکیومنٹس لیے؟ امریکہ کے جو انٹیلیجنس ادارے ہیں انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے گھر پہ چھاپا مار کے وہ ڈاکیومنٹس واپس لیے اور کیس بنائے اس کے. ہم نے یہ نہیں کیا, نہ ہی ہم نے تجویز دی کہ آپ یہ کرو. قانون اور آئین کے مطابق یہ بھی ہو سکتا تھا. مسئلہ کہاں شروع ہو جاتا ہے میرے نزدیک؟ مسئلہ تب کہ جب خان صاحب کو گرفتار کیا جاتا ہے, صحیح یا غلط وہ تو آپ عدالت میں اور دنیا کے سامنے لڑے آپ کا کیس. جب وہ گرفتار کیا جاتا ہے, آپ اپنے باری پہ بات کریں قائد حزب اختلاف, میں بات کر رہا ہوں. ہم سب نے آپ کا 8 گھنٹے کی تقریریں سنی. جواب دے دیں گے. اسد کیسا جی سر, آپ نے کل میرا نام لیا, میرا پارٹی کا نام لیا, آپ آرام سے سنیں. اس بات کی جواب ہمیں دے, اس لیے ہم بڑے فکر مند ہیں کہ ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ کپتان ایسے حرکت کرے. آپ کے پاس اس کا جواب ہوگا انشاءاللہ. تو اگلا دن گرفتاری کے بعد that alleged cipher is printed in an international publication. تو مطلب if you think the people of Pakistan are a fool, then you are wrong. ہم سب جانتے ہیں کہ جان بوجھ کے کسی نے اس سائفر کی alleged کاپی کو انٹرنیشنل پبلیکیشن میں پرنٹ کیا اپنی سیاست کے لیے, تاکہ اپنے اوپر جو کرپشن کے کیسز بنے ان کو اس طریقے سے متنازع بنایا جائے. اس کانفیڈینشیل ڈاکیومنٹ کو جب آپ لیک کرتے ہو, انٹرنیشنل پبلیکیشنز میں پبلسائز کرتے ہو, تو یو کمپرومائز دی نیشنل سیکورٹی آف پاکستان. تو دوستو, بلاول بھٹو کے اس بیان نے ایک بار پھر ملک کی سیاست میں ہلچل مچا دی. سائفر کے معاملے پر سچ اور الزام کی بحث دوبارہ تیز ہو گئی ہے. اب سوال یہ ہے کہ حقیقت کیا ہے اور آگے کیا ہونے والا ہے. اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیں. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں, شیئر کریں اور مزید ایسی اہم خبروں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.